बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद हारिस खान बरकी है। अल्लाह के फजल से लाखों लोगों का सेक्रेटरी और सेक्रेटरी कोच हूँ। आज है 4 सितंबर, यानी कि इसकी क्या अहमियत है। यानी कि ये 11 सितंबर नहीं है कि कायद अज़म की डेथ एनिवर्सरी या ब्लैक सितंबर। नो, इज द 4 सितंबर। ये वर्ल्ड सेक्सुअल हेल्थ डे है। यानी कि दुनिया जो है ये एक सेक्सुअल हेल्थ डे के तौर पर इसको अक़वाम मुत्तहिदा के अंडर मनाती है। और जैसे पोलियो डे होता है, डायबिटीज़ डे होता है, उसी किस्म के औरतों के डे होते हैं, तो फादर्स डे होता है। इस तरह ये भी सेक्सुअल हेल्थ डे कहलाता है। आखिरकार इसकी मनाने की ज़रूरत क्या पेश आई है, क्योंकि सेक्स जो है ये एक बहुत ज़्यादा निगलेक्टेड एस्पेक्ट जो रहा है। हालांकि इसकी अहमियत हर बंदा अपनी ताई मानता था, लेकिन इस पे डिस्कशन जो थी वो एक स्टिग्मा थी। यानी कि सिर्फ हमारे ईस्ट में नहीं बल्कि वेस्ट में भी ये एक स्टिग्मा था। यानी कि ये विक्टोरियन एज में तो बाकायदा जो लोग सेक्स के मतलब सोचते थे तो उनको बुरा भला कहा जाता था। इवन लोग ख्वाब में अगर भी सेक्स का लफ्ज़ इस्तेमाल होता था तो उनको भी सजा मिलती थी। तो फिर आहिस्ता आहिस्ता लोगों में ये चीज़ आई, शऊर पैदा हुआ कि नहीं, इसको भी डिस्कस किया जाए। फिर ये इसको आहिस्ता आहिस्ता मेडिकल साइंस के साथ अटैच किया गया। साइकोलॉजी वालों ने कहा नहीं जी नहीं, ये तो हमारा एक डोमेन है, तो मज़हब का एक अपना। तो फाइनली पहले पहले हम जो डे था वो कहलाता था सेक्सोलॉजी, हम इसको सेक्सोलॉजी कहा करते थे। तो जो वर्ल्ड की जो बहुत बड़ी एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है वर्ल्ड एसोसिएशन ऑफ सेक्सोलॉजी, ये पहले इसका ये नाम था। मैं उसका फाउंडर मेंबर था। तो बल्कि जो उर्दू की ट्रांसलेशन थी चार्टर ऑफ सेक्सुअल राइट्स, उसका ट्रांसलेशन भी मैंने ही किया था। अभी तक वेबसाइट में मेरे नाम से ही है, बल्कि फिर वो रिवाइज हुआ जो चार्टर था। तो चार्टर तो रिवीजन भी इसी खाकसार के समझे कि उसको मिली कि उन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट की कि मैं उसकी ट्रांसलेशन करूं। तो बात यह है कि चूंकि ये निगलेक्टेड पार्ट था तो ये फिर जाहलों के पास चला गया। यानी कि जिसे हम शार्लटन्स कहते हैं, जिन लोग नीम हकीम किस्म के लोग थे जो कि सेक्स के बहुत ज़्यादा दुश्मन थे, और वो यही कहते थे कि ये सेक्स जो है ये इंसान की कब्र खोदने के मुताबिक है, इसलिए इसको कम से कम जो है ना वो किया जाए तो बेहतर है। ठीक है। पहले फिर अब जब सेक्स को एक मेडिकल साइंस का एक हिस्सा मान लिया गया तो पता चला कि जो सेक्स जो है ये तो हर जगह पर इसका कुछ ना कुछ पार्ट है। यानी कि कुछ हिस्सा इसका माइंड में है, कुछ हिस्सा इसकी आपका बॉडी में है, और कुछ हिस्सा इसकी स्पिरिट है। यानी कि ये एक ऐसी चीज़ है जो कि माइंड के साथ भी अटैच है। ठीक है, माइंड खुश है, डिप्रेशन नहीं है, एंजाइटी नहीं है, कोई गिल्ट नहीं है, जेलसी हिरस ये चीज़ें नहीं है, तो सेक्स अच्छा होगा। बॉडी बॉडी हेल्दी होनी चाहिए, हार्ट अच्छा है, लंग्स अच्छा है, आपकी किडनी बेहतर काम कर रहे हैं, आपका प्रोस्टेट अच्छा काम कर रहा है, तो जनाबे वाला ये जो ये बॉडी पार्ट यानी कि बॉडी का भी हर हिस्सा, नर्व्स क्या मसल्स क्या हर चीज़ सही हो तो सेक्स जो है ना वो स्टार्ट हो जाता है। और स्पिरिट स्पिरिट भी बहुत यानी कि आप ये रूहानी तौर पे भी इंसान को अच्छा होना पड़ता है। आपका अल्लाह से रिलेशन वो अच्छा हो, ठीक है। फिर आपका मुआशरे के साथ रिलेशन अच्छा हो, आप अपने आप पर मुतमईन हो। यानी कि जो रूहानी चीज़ें हैं ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। और इवन जो ऑर्गेज़म है ये भी देखिए एक बड़ा रूहानी किस्म की आपको एक फीलिंग देता है। तो इसका मतलब है कि इसका स्पिरिट के साथ एक बड़ा गहरा ताल्लुक है। जब इंसान ऑर्गेज़म में जाता है तो ऐसे लगता है कि जैसे उसकी रूह जो है वो ज़मीन से उठ गई है, वो जिस्म से बाहर चली गई है। तो ये इसकी रूहानियत का एक अंसर जो है आपको सेक्स के अंदर नज़र आता है। अच्छा, दुनिया में इसके मतलब बहुत ज़्यादा जो है जहालत पाई जाती है।
جو نے بتایا یہ جہالت سے ہمارے صرف ایسٹ میں نہیں ہے، ویسٹ میں بھی بہت زیادہ تھی، بلکہ ہم سے بھی زیادہ تھی، مثلاً ماسٹربیشن کے متعلق بہت زیادہ ایک متھ جو پائے جاتے تھے، جیسے میں نے بتایا ہوا ہے کہ جناب انسان جو ہے نمرد ہو جاتا ہے، انسان کے بچے پیدا نہیں ہوتے، یا لڑکیاں پیدا ہونا شروع ہوتی ہیں، بندے کی آنکھیں خراب ہو جاتی ہیں، بندہ پاگل ہو جاتا ہے، یعنی کہ دنیا کی اس کو ایپیلیپسی یعنی کہ مرگی کا مسئلہ پڑ جاتا ہے، یعنی کہ دنیا کی تمام بیماریاں جو تھیں وہ اس کے ساتھ اٹیچ کر دی گئیں ماسٹربیشن کے ساتھ، جو کہ ایک بعد میں سائنس نے اس کو پروو کیا کہ یہ بات صحیح نہیں ہے، لیکن یہ چیزیں بہت زیادہ پائی جاتی ہیں ابھی بھی ہمارے معاشرے میں، یہ مانی جاتی ہیں، اور ان کا خیال ہوتا ہے اس طرح احتلام کے متعلق بھی ہوتا ہے کہ انسان کی جب منی نکل جاتی ہے تو انسان کے اندر کمزوری پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے، تو متس کی تو بہت اس طرح خواتین کے اندر بھی یہ متس بہت سارے ہیں کہ جناب منصوبہ بندی کریں گے تو شاید بچے کبھی بھی نہیں پیدا ہوں گے، اس قسم کے اس طرح بچہ کیوں پیدا ہوتا ہے، لڑکا کہاں سے پیدا ہوتا ہے، کہ جیسے یہ ایک لڑائی ہوتی ہے سپرم میں اور ایگ میں، اور اگر سپرم جیت جائے تو لڑکا پیدا ہوتا ہے، اور اگر وہ چت ہو جائے انڈا اس کے اوپر سوار ہو جائے تو لڑکی پیدا، اس قسم کی مس جو ہے نا، یہ اگنورینس، یہ جو جہالت ہے، اس کو ہم نے ڈیل کرنا ہے، اور اس کی بڑی امپورٹنس ہے، اور یہی ہمارا ایک مشن بھی ہے کہ لوگوں کے اندر صحیح شعور دیا جائے سیکس کے متعلق، کہ جو ریئلٹی بیسڈ ہو، اور ریئلٹی بیسڈ ہو، اور جو سیکس ہے اس کا بھی دو قسم کے فنکشنز جو ہیں، اور دونوں فنکشن جو ہے نا وہ بڑی احسن طریقے سے سر انجام ہو تو انسان کی زندگی مکمل ہوتی ہے، جیسے ایک ہے سیکسول پلیئر، سیکس پلیئر جو ہے وہ انجوائے کریں، ڈپریشن ختم ہوگا، انزائٹی ختم ہوگا، خوشی رہے گی، دوسرا ریپروڈکشن، بچہ پیدا ہو، دونوں چیزیں، دونوں مقاصد اللہ تعالیٰ نے سیکس کی صورت میں انسان کو دی ہوئے ہیں، اور سیکس کو انجوائے کرنا جو ہے یہ آپ کا حق ہے، تو ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ لوگ جو ہیں وہ بچے بھی پیدا کریں، اور اپنی اور اپنے پارٹنر کی جو جنسی آسودگی ہے اس کا بھی یہ انتظام کریں، تو وہ ایک اچھی زندگی، خوشحال زندگی وہ گزار سکتے ہیں، اور جہاں تک پاکستان کا تعلق ہے، آپ کو پتہ ہی ہے ہمارے میڈیکل سائنسز میں بھی یہ نہیں پڑھائی جاتی، لیکن یہ میں نے اور ہمارے ایک پروفیسر ہیں خلیق الرحمان، ہم نے ہمارے بہت بڑے اور ریلیجن پروفیسر ہیں ڈاکٹر راشد لطیف، اور ان کے انڈر ہم نے ایک کورس سٹارٹ کی ہے، اور اب ہم ٹریننگ دیتے ہیں ڈاکٹرز کو، کوئی ہم نے کوئی 6 سال سے ہم ٹریننگ دے رہے ہیں، کوئی ہمارے 500-600 شاگرد جو ہے ہم نے ٹرین کر کے اب پورے پاکستان میں بھیجے ہیں، اور وہ لوگوں کی سیکس کی خدمت کر رہے ہیں، تو اس کے علاوہ جو سیکس ہے اس کے سلسلے میں بس آپ لوگوں سے یہ تھا کہ میں نے کوشش کی ہے کہ اپنا اپنا چینل جو ہے یہ سیکس کے لیے وقف کر دوں، پہلے میں نے سیکیٹری کو بھی ساتھ شامل کیا ہوا ہے، کیونکہ سیکیٹری بھی سیکس سے بالکل علیحدہ نہیں ہے، تو ہم نے اس طریقے سے اپنے چینل میں سیکس کی تقریباً 140 ویڈیو جو ہے نا وہ میں نے اپلوڈ کی ہے، اور میں نے کوشش کی ہے کہ ہر ٹاپک، یعنی کہ اس میں ریپروڈکشن کا جو ٹاپک ہے کہ سپرم کیسے بڑھانا ہے، پریگننسی کیسے کرنی ہے، یہ بھی ڈسکس کیے ہیں، سیکس ہے اس میں ٹائمنگ کیسے بڑھانی ہے، اپنے جو مردانگی ہے یعنی اریکشن ہے وہ کیسے امپروو کرنا ہے، آپس میں میوچل لو جو ہے وہ آپ نے کیسے بڑھانا ہے، یعنی کہ میریٹل تھراپی جو ہے وہ بھی ہم نے ڈسکس کی ہے، تو اپنے تائیں یعنی کہ میں کوشش کر رہا ہوں کہ ہمارے لوگ جو ہیں اگر وہ ڈاکٹر کے پاس نہیں آ سکتے، لوگ بڑی شکایت کرتے ہیں کہ دوائیاں بڑی مہنگی ہوتی ہیں، اب جتنے جیسے واگرا ہے وہ پاکستان میں رجسٹرڈ ہی نہیں ہے، سیلس رجسٹرڈ ہی نہیں ہے، ہم تو بہت مشکل کام کر رہے ہیں، تو میں نے یہ چینل جو بنایا ہے اس کا اصل مقصد تو یہ ہے کہ لوگ بغیر کانٹیکٹ کیے ڈاکٹر کے ساتھ وہ ویڈیوز کو دیکھ کے اپنی لائف کو بہتر کرے، اللہ کا شکر اللہ تعالیٰ نے مجھے کچھ حد تک کامیابی دی ہے، یعنی کہ میری ویڈیوز جو ہیں وہ لاکھوں کی تعداد میں دیکھی جاتی ہیں، اور بڑی مجھے دعائیں اللہ تعالیٰ
की फजल से मुझे मिलती हैं। इवन बांग्लादेश और इंडिया से भी लोग मुझसे रब्ता करते हैं, उनके कमेंट्स आते हैं कि हमने अपनी ज़िंदगी को आपकी वीडियोस देख के बहुत बेहतर कर लिया। तो उम्मीद है कि आप लोग भी मेरे चैनल की आप इस तरह से आप करते रहेंगे, तरवीज करते रहेंगे, और जो वीडियोस आपको पसंद आए उन्हें आप ज़रूर शेयर करें। अगर आप समझते हैं कि आपके लिए ये चीज़ अच्छी है तो दूसरों दोस्तों के लिए भी अच्छी है। तो अ, अब डॉक्टर बर्की को जा दीजिए। 4 सितंबर के मतलब मेरा ये मैसेज लोगों तक पहुंचाइए। अल्लाह हाफिज़।